अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं फार्मिस्ट अब्दुस्तार। शादी की लाइंस पे मैं वीडियो बना रहा हूं, तो ये पार्ट 4 में आपके पास लेके हाजिर हो गया हूं। इंशाल्लाह ताला हम कोशिश करेंगे कि तकरीबन 200-250 हाथों पर जो रियल हाथ हैं उन पर हम शादी की लाइंस को पढ़ना सीख रहे हैं। तो मैं कोशिश करूंगा कि आप ज़्यादा टाइम ज़ाया नहीं करेंगे। अगर ये पहले हल्की लाइन आती है और उसके बाद फिर शादी की लाइन आती है तो आपका जो भी पहला रिलेशन होता है ब्रेक हो जाता है। और अगर इसके साथ कोई लाइन चल रही हो शादी की लाइंस के साथ, तो आपकी किसी और के साथ आपकी अटैचमेंट हो सकती है, कोई आपके दिल में हो सकता है। और कभी कभी अगर दो शाखा ये बन रहा हो तो ये शादी में इख्तलाफ का भी बताता है कि अगर आपकी शादी की लाइन इस तरीके से बन रही है, एक बहुत बड़ा दो शाखा बन रहा होता है, इसका मतलब ये होता है कि कुछ अरसा तो मियाँ बीवी साथ रहते हैं, लेकिन एंड पे दोनों की सोचों में इस कदर इख्तलाफ होता है कि वो अपना रास्ता बदल लेते हैं। इसको हम इस तरीके से पढ़ते हैं। यहाँ पे आप देखें तो यहाँ पे भी वही चीज़ है, पहला रिलेशन ब्रेक होगा, फिर दूसरा रिलेशन ब्रेक होगा, यहाँ पे फिर एक हल्की सी लाइन शादी की लाइन के साथ नजर आ रही है। तो दो रिलेशन टूटने के बाद जो तीसरा रिलेशन होगा उसमें भी कुछ ना कुछ प्रॉब्लम जरूर आते हैं। अगर शादी की लाइन के साथ आगे ना यहाँ पे कोई छोटी सी लाइन हो या यहाँ पे कोई छोटी सी लाइन हो, तो ये शादी में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम का जरूर बताती है। तो अब मैं कोशिश करूंगा कि जो शादी की लाइन हम डिस्कस कर चुके हैं अब हम उनको ज़्यादा डिस्कस ना करें। अगर शादी की लाइन आपकी ये नीचे आ जाए और दिल की लाइन के साथ जुड़ जाए, ये होती है आपकी दिल की लाइन। अगर शादी की लाइन नीचे की तरफ झुक जाए तो इसका मतलब ये होता है कि आपका लाइफ पार्टनर दुनिया से जल्दी चला जाएगा, यानी कि आपसे पहले जाएगा। चाहे शादी के 5 साल बाद 10 साल बाद उसकी डेथ हो, लेकिन आपके लाइफ पार्टनर की डेथ पहले होती है। यानी कि औरत के हाथ में अगर शादी की लाइन, पहली शादी की लाइन इस तरीके से हो और वो दिल की लाइन के साथ जुड़ रही हो या नीचे की तरफ झुकी हुई हो, और कभी कभी ये इस तरीके से भी झुकती है, ठीक है, तो ये कभी कभी मोहब्बत में नाकामी का भी ज़बरदस्त साइन है। यही आप ये लाइन देख के आपको पता चल जाता है कि जो भी इसका पहला रिलेशन होगा वो बुरे तरीके से टूट सकता है। और अगर ये दिल की लाइन के साथ जुड़ी होगी तो ये बेवा होने की इलामत होती है, और अगर मर्द होगा तो वो रंडवा जल्दी हो जाएगा। जरूरी नहीं होता कि फौरन ही शादी के बाद पार्टनर की डेथ होती है। ये 5 साल के बाद, 20 साल के बाद, 30 साल के बाद भी डेथ होगी, लेकिन जब भी डेथ होगी तो आपके लाइफ पार्टनर की डेथ पहले होगी। इसको हम इस तरीके से पढ़ते हैं। तो मैं कोशिश करूंगा कि इन लाइंस को मैं ज़्यादा से ज़्यादा डिस्कस करूं, और जो भी पॉइंट्स मुझे नज़र आते हैं वो अब यहाँ पे देखें। शादी की लाइन अगर थोड़ी सी इसमें क्रैक आ जाए, ये शादी की लाइन जा रही है, इसमें ऐसे क्रैक सा बना हुआ आपको नज़र आ रहा है, जैसा कि आपको ये शादी की लाइन में क्रैक बना नज़र आ रहा है। ये मैं अब बरी करके बताऊँगा तो फिर आपको सही समझ आएगी। ये देखें, यूँ इस तरीके से और फिर इस तरीके से। अगर शादी की लाइन अंदर से आपको खोखली सी नज़र आए ना इस तरीके से, तो ये भी शादी में प्रॉब्लम का बताती है। और स्पेशली अगर इस शादी की लाइन को यूं, ये जो लाइनें हैं ये वाली इस तरीके से काट दें, अगर ये इस तरीके से इस शादी की लाइन को कुछ लाइनें काट देती हैं तो आपके ख़ानदान के लोग ही आपकी शादी को डैमेज कर देते हैं, तोड़ देते हैं। इसको हम इस तरीके से पढ़ते हैं। यहाँ पे आप देखें तो शादी की लाइन है तो अच्छी, लेकिन ये अंदर की तरफ धंसी हुई है और बहुत खूबसूरत डार्क नहीं है, तो कहीं ना कहीं ये शादी में प्रॉब्लम का बताती है। और इसके शुरू में भी 1-2 लाइनें छोटी नज़र आ रही हैं, तो शादी से पहले भी कोई इनकी 1-2 मंगनी टूटेगी, और शादी की लाइन के ऊपर भी अगर हल्की सी लाइन मौजूद हो तो इसका मतलब ये होता है कि शादी के बाद भी कोई आपको अच्छा लग सकता है, या आप अपनी शादी से मुतमिन नहीं होंगे, तब ये लाइन्स बनती हैं। यहाँ पे आप देखें तो पहली जो भी लाइन होगी, पहला रिलेशन आपका ब्रेक हो जाएगा। यहाँ पे देखें तो शादी की लाइन थोड़ी सी डिस्टर्ब है, और थोड़ी सी जब टेढ़ी सी और यहाँ पे ऐसे डिस्टर्बेंस हो तो ये भी कहीं ना कहीं शादी में प्रॉब्लम का बताती है। और फिर इसी शादी की लाइन के साथ जुड़ी हुई एक हल्की सी लाइन ऐसे आप एक और नजर आए तो ये 100% इस शादी को डैमेज कर देती है, प्रॉब्लम पैदा कर देती है। लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते हैं, और ये लड़ाई झगड़े किसी तीसरे बंदे की वजह से होते हैं। यानी कि किसी भी, यानी कि कोई दूसरा बंदा जब दो मियाँ बीवी की जिंदगी में आ जाता है तो उस वक्त ये लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते हैं। तो ये उस चीज़ का साइन है। और ये देखिए, ये कोई इतनी अच्छी लाइन नहीं है, ये बड़ी मध्यम सी लाइन है, और ये भी लाइन जो इतनी अच्छी लाइन नहीं है, तो ये कहीं ना कहीं शादी में प्रॉब्लम ज़रूर पैदा करती है। और ये जो भी, अगर शादी की लाइन से पहले भी कोई लाइन हो तो पहला रिश्ता आपका टूट जाता है, पहली शादी भी आपकी ब्रेक हो जाती है। इसको हम इस तरीके से पढ़ते हैं। तो यहाँ पे भी आप देखें तो ये शादी की लाइन इतनी अच्छी हालत में नहीं, और ये पीछे से हवा में तैर रही है। होना ये चाहिए, अगर शादी की लाइन खूबसूरत होगी ना तो वो पीछे से ऐसे शुरू होगी, वो शादी की लाइन ज़्यादा कामयाब होती है। अगर शादी की लाइन आपको हवा में तैरती हुई महसूस हो, देखें ना, ये यहां से शुरू हो रही है, इसको तो पीछे से शुरू होना चाहिए। अब ये हवा में तैरती हुई चल रही है
تو یہ رشتہ زیادہ عرصہ نہیں چل پاتا ہے، ایسا رشتہ جلدی بریک ہو جاتا ہے 2 سال کے بعد، 4 سال کے بعد، یا اگر لڑائی جھگڑا پھر ساری زندگی چلتا رہتا ہے، شادی میں سکھ کوئی نہیں ہوتا، عام طور پر لڑائی جھگڑا سپریشن یہ چیزیں ہوتی ہیں۔ یہاں پہ بھی وہی سین ہے، جو بھی پہلی شادی ہوگی وہ کچھ عرصہ تو بڑی اچھی چلے گی، لیکن اس کے بعد یہاں پہ پھر ایک اور لائن نظر آ رہی ہے، پھر ایک اور شادی کی لائن نظر آ رہی ہے، تو یہ بندہ پھر 2 شادیاں ضرور کرے گا۔ پہلی شادی اس کی بریک بھی ہو سکتی ہے، اور کچھ لوگ 2 شادیاں ویسے بھی کر لیتے ہیں، تو یہ مرد کا ہاتھ ہے تو یہ 2 شادیاں کر سکتے ہیں، پہلی شادی ان کی کسی وجہ سے بھی بریک ہو سکتی ہے۔ یہاں پہ بھی آپ دیکھیں تو وہی سائن ہے کہ یہ شادی کی لائن ہے، اس سے پہلے ایک چھوٹی لائن ہے، تو پہلے ان کی کوئی منگنی بریک ہوگی، پھر ان کی شادی ہوگی، پھر شادی کے اوپر ایک ہلکی لائن نظر آ رہی ہے، تو ان کی زندگی میں کوئی آئے گا، یہ کسی سے محبت کریں گے اور پھر یہ سیکنڈ میرج کر لیں گے، تو اس کو ہم اس طریقے سے پڑھتے ہیں۔ تو تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے پڑھنا، لیکن جب آپ آہستہ آہستہ اس کو پڑھنا سیکھ لیں گے، آپ کسی انسان کے ہاتھ میں آپ کو شادی کی لائن نظر ہی کوئی نہیں آ رہی، اور نظر اگر آ رہی ہے ہلکا سا عکس بن رہا ہے تو اس کے ایسے یہ لائنیں کاٹ رہی ہیں، جیسے کہ آپ کو اس ہاتھ میں نظر آ رہا ہے کہ شادی کی لائن ہے ہی کوئی نہیں۔ اگر شادی کی لائن یہاں پہ ہو ہی نہ، یا بہت ہی ہلکا سا آپ کو عکس نظر آئے اور اس کو ایسے لائنیں کاٹ رہی ہوں، تو ایسے بندے کی شادی ناکام ہو جاتی ہے، ایسے بندے کی شادی کامیاب بالکل نہیں ہوتی، اس کو ہم اس طریقے سے پڑھتے ہیں۔ یہاں پہ بھی آپ دیکھیں تو جو بھی پہلا ریلیشن ہوگا وہ بریک ہو جائے گا، اس کے بعد جو سیکنڈ والا ریلیشن ہوگا وہ بھی بریک ہو جائے گا، ان کے نہ پہلے نے چلنا ہے نہ دوسرے نے چلنا ہے، ہاں تیسرے کا چانس بن سکتا ہے، لیکن تیسری بھی کوئی بہت بہتر لائن نہیں ہے، تو اس لیے کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں بعض دفعہ بدقسمت، جن کی کوئی بھی شادی صحیح کامیاب نہیں ہوتی، پہلی بھی ناکام ہو جاتی ہے، دوسری میں بھی دکھ ملتے ہیں، اور بعض دفعہ وہ تیسری شادی کی طرف جاتے ہیں۔ ایسا عام طور پر فیمیل کے ساتھ ہوتا ہے کہ ان بیچاروں کی تیسری شادی بھی ان کی اتنی اچھی نہیں رہتی، اور وہ بعض دفعہ ناکامی کی طرف چلی جاتی ہے۔ تو فرینڈز، امید ہے کہ آپ کو آج کی اس ویڈیو میں بھی بہت مزہ آیا ہوگا۔ تقریباً 4 پارٹس میں اپلوڈ کر چکا ہوں، اور انشاءاللہ تعالی میں 5th پارٹ بھی اس کا بناؤں گا۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگ رہی ہے، مزہ آ رہا ہے، تو مجھے ضرور بتائیں، یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ تقریباً 200 ہاتھ میں نے سلیکٹ کیے ہوئے ہیں آپ لوگوں کے لیے نا، شادی کی لائنز پہ ہم ویڈیو کو میں ان کے آپ کو شادی کی لائنز پڑھنا سکھا رہا ہوں۔ اگر آپ کو اچھا لگ رہا ہے، مزہ آ رہا ہے، تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کریں، اور کامنٹس میں آپ اپنی رائے کا بھی اظہار کیا کریں کہ آپ کو کس قدر سمجھ آ رہی ہے، کوئی مشورہ آپ نے دینا ہو تو آپ مشورہ بھی دے سکتے ہیں۔ باقی آپ چینل کو سبسکرائب کر لیں، تاکہ میں جیسے ہی اس کا پارٹ 5 اپلوڈ کروں گا تو اس کا نوٹیفیکیشن بھی سب سے پہلے آپ کے پاس پہنچے گا۔ تو اس کا بہترین طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ آپ کا کوئی بھی جو بھی میں یہ شادی کی لائنز پہ جو بھی میں اس ٹاپک پہ ویڈیو بنا رہا ہوں، آپ چاہتے ہیں یار کوئی حصہ بھی میں مس نہ کروں، تو اس کا بہترین حل یہی ہے کہ آپ چینل کو سبسکرائب کریں گے، اور یہ جو نیچے گھنٹی کا نشان ہے آپ اس پہ کلک کریں گے، اور ساتھ جب آپ گھنٹی کے نشان پہ کلک کریں گے نا، ساتھ دکھائے گا آل، تو آپ نے آل پہ بھی کلک کر دینا۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ میں جو بھی ویڈیو اپلوڈ کروں گا اس کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کے پاس پہنچے گا۔ تو جناب انشاءاللہ تعالی پارٹ 5 بھی میں اپلوڈ کروں گا تو اس کا نوٹیفیکیشن بھی آپ کے پاس پہنچے گا، اور آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ اگر آپ اپنا ہاتھ ریڈ کروانا چاہتے ہیں، اپنی جنم کنڈلی بنوانا چاہتے ہیں، تو آپ میرے اسی نمبر پہ رابطہ کریں، آپ کو بہت ڈیپلی آپ کا ہاتھ ریڈ ہوگا، اور ہر چیز آپ کو بڑی ڈیٹیل کے ساتھ بتائی جائے گی۔ ابھی شادی کی لائنز کے ٹاپک پہ ابھی بہت زیادہ ویڈیو آپ کے پاس آنی ہے، تو چینل کو آپ سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پہ بھی کلک کر دیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے جی، اپنی حفاظت میں رکھے، آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔